फरीक होगा जो जमानत लेगा। मंगल तक नवाज शरीफ की कोई भी जमानत लेने को तैयार नहीं। 2 रुकन इस्लामाबाद हाई कोर्ट बेंच का जो है वो इस केस की अहम तरीन केस की समाअत कर रहा है। वैसे ये केस जो है वो मंगल तक मुलतवी हुआ था। गुज़श्ता रोज इसकी समाअत हुई थी, मेडिकल रिपोर्ट्स भी जमा करवाई गई थी नवाज शरीफ की, लेकिन शहबाज शरीफ की जानिब से जल्दी समाअत के लिए आज हाई कोर्ट से रजू किया गया था। सुबह जब समाअत हुई तो उस पर अदालत ने पूछा कि अभी कल आपने मेडिकल रिपोर्ट्स जमा करवाई हैं, मंगल को उसकी जो प्रॉपर एक हियरिंग थी, तो आज क्या ऐसी इमरजेंसी पड़ गई? तो अदालत को बताया गया कि उन्हें माइनर हार्ट अटैक हुआ है, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसकी वजह से आज समाअत नागुज़ीर है, जिस पर मुख्तसर सी समाअत हुई और 4 बजे तक जो है वो नोटिस जारी किए गए तलका कुछ एंकर टीवी के। रेहान शेख, कल की जो सूरत हाल थी, कल जब उन्हें पहले केस में जो है जमानत मिली तो उस वक्त हुकूमत की तरफ से और हर जगह पे ये बात हो रही थी कि ह्यूमैनिटेरियन बेसिस के ऊपर, इंसानी हुकूक और उसके ऊपर जो है ये हुकूमत का एक जेस्चर था। और उससे पहले प्राइम मिनिस्टर भी कह चुके थे कि अदलिया जो भी फैसला करेगी हुकूमत उसको मनोअन तस्लीम करेगी। बहुत प्रोएक्टिव अप्रोच डॉक्टर यास्मीन राशिद की भी और वजीर आला उस्मान बुज़दार साहब की भी हमने देखी उनकी सेहत के हवाले से। तो कल ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस था, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि मामला जो है वो कानूनी निकात के ऊपर जाके रुक गया है। ऐसा बज़ाहिर क्यों लग रहा है? हुकूमत की क्या इसमें आप समझ रहे हैं कि एक प्रेशर है हुकूमत के ऊपर, या क्यों वो कल वाली उसको फॉलो नहीं कर रही? जी बिल्कुल, देखिए जो वजीर आजम ने जो है कल पंजाब हुकूमत से नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स मंगवाई थी और उसके साथ हदायत की थी कि अहले खाना जिस जगह जहां चाहें वो इसका इलाज कराना चाहें वो उस पर इनको फौरी इलाज की सहूलत फराहम की जाए। और इसके साथ साथ हुकूमती वुज़रा और तर्जुमानों को बयानबाजी से रोक दिया और दुआ भी उनके लिए की। लेकिन उसके बाद जब आज समाअत शुरू हुई तो उसकी 1 से 2 रीज़न, एक तो शायद उनकी तबीयत वफाक हो या पंजाब हुकूमत हो, वो शायद समझते हों कि उनकी तबीयत इतनी अच्छी नहीं है, इसकी वजह से वो इसकी जमानत ना लेना चाहते हों। और उसके साथ साथ बाजी में बिल्कुल एक ऐसा ठीक है। रेहान शेख, आप हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहें, आपको आम खबर से आगाह करें। आपको बताएं कि अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो ऐसी सूरत हाल में जिम्मेदारी वजीर आजम, वजीर आला, चेयरमैन नैब की होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा इंसानी हमदर्दी के तहत हमें जमानत पर एतराज नहीं है। आपको इस आम खबर से अपडेट कर रहे हैं। यहाँ आपको बताएं कि नवाज शरीफ की इस वक्त जो तबीयत है उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाना शुरू कर दिया है। अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो ऐसी सूरत हाल में जिम्मेदारी वजीर आजम, वजीर आला और चेयरमैन नैब की होगी। बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिनका यह कहना है कि अगर खुदा न खास्ते नवाज शरीफ को मंगल तक कुछ हो गया तो इसकी वाज़ेह जिम्मेदारी वजीर आजम और साथ साथ चेयरमैन नैब और वजीर आला पंजाब की होगी। आपको इस वक्त अपडेट कर रहे हैं कि नवाज शरीफ की इस वक्त जो तबीयत है और डॉक्टर्स का जो कहना है, ये भी सारी चीजें आपके सामने आ रही है। लेकिन सेम टाइम जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज मुसलसल जो समाअत चल रही थी, एक अर्ली उनकी पिटीशन, और उसमें यही कहा जा रहा है इस वक्त वाज़ेह मौक़िफ़ कोर्ट का। कोर्ट ने कहा कि पंजाब हुकूमत, विफाक या नैब जिम्मेदारी ले कि मंगल तक नवाज शरीफ को कुछ नहीं होगा। अगर वो जिम्मेदारी लेते हैं तो उनको बयान हल्फी जमा कराना होगा। लेकिन हुकूमत की जानिब से भी बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ कि हम किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं ले सकते। ऐसी सूरत में आला अदलिया का यह कहना है कि वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और चेयरमैन नैब, खुदा ना खास्ता अगर नवाज शरीफ को कुछ हुआ तो इसकी जिम्मेदारी उनके ऊपर आयद होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इंसानी हमदर्दी के तहत हमें जमानत पर एतराज नहीं है। बिल्कुल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाना शुरू कर दिया है। अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो ऐसी सूरत हाल में जिम्मेदारी वजीर आजम, वजीर आला, चेयरमैन नैब की होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इंसानी हमदर्दी के तहत हमें जमानत पर एतराज नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला लिखवाना शुरू कर दिया है। अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो ऐसी सूरत हाल में जिम्मेदारी वजीर आजम, वजीर आला, चेयरमैन नैब की होगी। आम डेवलपमेंट हुई इस केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला लिखवाना शुरू कर दिया है, जिसमें अदालत ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि नवाज शरीफ को अगर कुछ हो जाता है तो ऐसी सूरत हाल में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो प्राइम मिनिस्टर की होगी और साथ साथ सीएम की होगी और चेयरमैन नैब की होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा इंसानी हमदर्दी के तहत हमें जमानत पर एतराज नहीं है। जी रेहान शेख, फैसला लिखवाना शुरू कर दिया है।
जी बिल्कुल, देखिए फैसला लिखवाना शुरू कर दिया है और अदालत ने 3 मरतबा जो वक्फा लिया, जिन 3 को अब कहा गया है इन्हीं के बारे में, यानी कि वफाक, पंजाब हुकूमत और नैब, इन तीनों में से कोई भी जमानत के लिए गारंटी लेने को तैयार नहीं था। पंजाब हुकूमत ने भी उज़र रखे और वफाक ने दो टोक इनकार कर दिया और नैब ने भी हाथ नहीं पकड़ाई दिया, जिसके बाद हाई कोर्ट ने फैसला लिखवाना शुरू कर दिया। चूंकि तीनों फरीक में से कोई भी जमानत लेने को तैयार नहीं था, तो उस पर अदालत ने को कुछ होता है तो इस सूरत में आज़म इमरान खान, नैब और वजीर आला पंजाब, जो पंजाब हुकूमत को रिप्रेजेंट करते हैं, उन पर जिम्मेदारी आयद होती है। और इससे पहले बार बार अदालत ने कहा कि इन तीनों में से कोई भी अगर जमानत लेता है तो उसके लिए एक उन्होंने तहरीरी तौर पर लिखने को कहा था, लेकिन कोई भी जमानत लेने को तैयार नहीं था। उसके बाद अदालत ने अभी फैसला लिखवाना शुरू कर दिया है। तीनों के इनकार के बाद अदालत का ये कहना था कि अगर इस दौरान नवाज शरीफ को कुछ हुआ और आप तीनों में से किसी ने ताउन नहीं किया, किसी ने गारंटी नहीं ली, तो ऐसी सूरत में वजीर आजम इमरान खान और चेयरमैन नैब और वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार जो हैं वो जिम्मेदार होंगे। रेहान शेख आप हमारे साथ ही मौजूद है। इस दौरान अपने नाजरीन को हम बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाना शुरू कर दिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो इस हाल में जो जिम्मेदारी है वो वजीर आजम, वजीर आला पंजाब और चेयरमैन नैब की होगी। अदालती फैसले की रोशनी में जेल के बीमार कैदियों से मुताल्लिक जो खुसूसी इंतजामात हैं उसके हवाले से जो है ये फैसला किया जा रहा है। और चीफ जस्टिस ने पाकिस्तान प्रिजन रूल्स के सेक्शन 143 का हवाला भी पेश किया। जो जेलों में बीमार कैदियों के हवाले से सहूलियात हैं उनका खास तौर पर यहां पर जिक्र किया गया। अदालती फैसले की रोशनी में तमाम जेलों में कैद बीमार कैदियों की तफसीलात भी तलब कर ली गई है। आपको एक बार फिर अपडेट करें, सेक्रेटरी दाखिला मुताल्लिका सूबाई हुकूमत से मालूमात लेकर 2 हफ्तों में तफसीली जवाब जमा कराएं उन कैदियों के हवाले से जो जेलों में बीमार हैं, कैद हैं। आज यह फैसला इस वक्त सामने आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। बिल्कुल, ये अहम डेवलपमेंट है। अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि नवाज शरीफ को अगर कुछ हो जाता है तो ऐसी सूरत हाल में जिम्मेदार वजीर आजम, वजीर आला, चेयरमैन नैब की होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इंसानी दर्दी के तहत हमें जमानत पर एतराज नहीं है। चीफ जस्टिस ने पाकिस्तान प्रिजन रूल्स की सेक्शन 143 का हवाला भी पेश किया, जिसमें अदालती फैसले की रोशनी में जेल के बीमार कैदियों से मुताल्लिक क्या इकदाम किए जाते हैं इसका भी जिक्र किया गया है। इस वक्त आपको अपडेट कर रहे हैं पाकिस्तान में पाकिस्तान की सियासत। और इस वक्त हम आपको अपडेट करें कि वजीर आजम, साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली गई। अल अजीजिया रेफरेंस केस में आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर अबूरी जमानत मंजूर कर ली। इससे कबल उनका यह केस 28 अक्टूबर को सुना जाना था, लेकिन आज शहबाज शरीफ की स्पेशल दरखास्त के ऊपर अर्ली हियरिंग जो है इसकी रखी गई और दिन में 3 दफा के तात्तुल के बाद बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की जमानत तिब्बी बुनियादों पर उनकी अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली है। इंतहाई अहम फैसला किया है अदालत ने। तिब्बी बुनियादों पर नवाज शरीफ की दरखास्त जमानत मंजूर कर ली गई है। अहम डेवलपमेंट है इस केस के हवाले से, जैसा कि इस केस की हियरिंग कुछ लम्हा पहले शुरू हुई और उसमें यही फैसला किया गया कि जो फैसला किया गया है तिब्बी बुनियादों पर किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली है। इंतहाई अहम फैसला किया है अदालत ने। तिब्बी बुनियादों पर नवाज शरीफ की जमानत मंजूर कर ली है। नवाज शरीफ की मंगल तक जमानत जो है वो मंजूर की जानी थी, लेकिन नवाज शरीफ की जो जमानत है वो तिब्बी बुनियादों पर मंजूर कर ली गई है। इस वक्त आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई। यह जमानत मंगल तक की है, क्योंकि मंगल को इस केस का एक और जो है इसकी समाअत होना थी। इस वक्त सीनियर रैंकर पर्सन गरीदा फारूकी ने भी हमें ज्वाइन किया। गरीदा, आप किस तरह से देख रही हैं इस पूरी डेवलपमेंट को? आज बड़ी ड्रामाई अंदाज में डेवलपमेंट हुई है, बिकॉज तमाम दिन अदालत हुकूमत से जवाब तलब करती रही है, नैब से जिम्मेदारी तलब करती रही है और
फरीदा फारूकी से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ। एक बार फिर आपको अपडेट करें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर उबूरी जमानत मंजूर कर ली। नवाज शरीफ की ये जमानत मंगल तक मंजूर की गई है, क्योंकि मंगल को इस केस की जो है वो हेयरिंग शेड्यूल थी, लेकिन आज शहबाज शरीफ की दरखास्त पर अर्ली इसकी समाअत हुई और दिन में 2 दफा 3 दफा के तात्तुल के बाद, और यह तात्तुल था कि हाई कोर्ट का वाज़ेह तौर पर कहना था, हुकूमत से पूछना था कि खुदा ना खास्ता मंगल तक अगर नवाज शरीफ को कुछ हुआ तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? क्या इसकी जिम्मेदारी पंजाब हुकूमत लेगी, क्या इसकी जिम्मेदारी वफाकी हुकूमत लेगी, या क्या इसकी जिम्मेदारी नैब लेगी? उनसे कहा गया कि चूंकि आप फरीक हैं और आप इसकी मुखालफत करते हैं, लिहाजा अगर आप मुखालफत करते हैं तो बयान हलफी भी जमा कराएं। लेकिन हुकूमत जो है वो गुरेज करती रही इस हवाले से किसी भी जवाब या अंडरटेकिंग के देने में, और हुकूमत का मौक़िफ़ था कि अगर आप जो भी मेरिट के ऊपर फैसला करेंगे हुकूमत उसे तस्लीम करेगी। और लेटर ऑन जो अटॉर्नी जनरल है उनका यही कहना है कि अगर अदलिया इंसानी हुकूक की बिना पर ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर उनकी जमानत मंजूर करती है तो हमें कोई एतराज नहीं। बिल्कुल, इस हवाले से मजीद अपडेट्स लेते हैं रेहान शेख से। जी रेहान शेख, दरखास्त जमानत मंजूर कर ली गई है? जी बिल्कुल, देखिए नैब, वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत तीनों में से जब कोई भी जमानत लेने को तैयार नहीं था, ऐसे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया है और नवाज शरीफ को जो है वो पूरी जमानत दे दी गई है। वैसे 28 अक्टूबर को ये केस फिक्स था, लेकिन शहबाज शरीफ की जानिब से आज जमानत की जो है जल्द दरख्वास्त जमानत की जो है वो दायर की गई थी और उसमें इस्तदा की गई थी कि उन्हें माइनर हार्ट अटैक हुआ है, इस वजह से जल्द इस केस को सुना जाए। आज 4 मरतबा इसकी समाअत हुई दिन में, और वजह एक ही थी कि पंजाब हुकूमत, वफाक और नैब इनमें से कोई भी जमानत लेने को तैयार नहीं था, जिसके बाद बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुद से फैसला सुना दिया। और उसके साथ साथ रेहान, आप हमारे साथ ही मौजूद हैं। एक बार फिर गरीदा फारूकी ने हमें ज्वाइन किया। गरीदा, कल हम देख रहे थे कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स की बहुत बात हो रही थी और बहुत प्रोएक्टिव अप्रोच जो है वो प्राइम मिनिस्टर की भी नजर आ रही थी, डॉक्टर यास्मीन राशिद की भी और वजीर आला उस्मान बुज़दार की भी नजर। लेकिन आज के केस में जो मामलात हैं वो कानूनी तौर पर जाके रुके, क्या आपका एनालिसिस है, क्यों रुके और क्यों किसी ने कोई जिम्मेदारी नहीं ली? जी, जैसे कि पहले भी मैं आपसे गुजारिश कर रही थी कि हुकूमत यहाँ पे बहुत स्मार्टली प्ले करने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि ज़ाहिर है नवाज शरीफ साहब के अब साथ 2 मामलात हैं। एक तो अल अजीजिया रेफरेंस से उनको सजा है, जो कि पाकिस्तान की सियासी तारीख का बहुत बड़ा वाक़या है, और पाकिस्तान तरीके इंसाफ सियासी तौर पे इसे अपना क्रेडिट गिनवाती है कि जी उसने कैंपेन इतनी भरपूर चलाई, पानामा लीक के खिलाफ करप्शन का मुकदमा लेके वो सुप्रीम कोर्ट में गई, जिसके नतीजे में नवाज शरीफ को सजा हुई। तो सियासी तौर पे ये बर्डन पाकिस्तान तरीके इंसाफ और जमात के तौर पे भी और हुकूमत के तौर पे भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ ये बर्डन नहीं उठा सकती थी कि आइंदा तारीख में कहीं पर भी वो अपने वोटर को ये कह के मुतमईन ना कर सके कि नवाज शरीफ को जिस केस में सजा पाकिस्तान तरीके इंसाफ की दरखास्त पे हुई, उसी में पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत की वजह से कैसे रिहाई मिल गई। तो एक तो इसका सियासी बर्डन पीटीआई नहीं उठाना चाहती थी, ना ही बतौर जमात, ना ही बतौर हुकूमत। दूसरी बात ये कि नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर जो हालात हैं वो भी बहुत संगीन है, बहुत तशवीशनाक है। तो पीटीआई के लिए ये भी मुनासिब नहीं था हुकूमत के लिए कि वो खुदा न खास्ता नवाज शरीफ की हालत का कोई गैर जिम्मेदाराना कोई अगर रद्द अमल आता है या खुदा न खास्ता उनकी तबीयत इतनी बिगड़ जाती है कि उनका बचना महाल हो जाए, तो उसका बोझ भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ नहीं उठा सकती थी। तो ये आज पीटीआई जो है ना वो सिचुएशन में थी, हुकूमत के आगे कुआं और पीछे खाई। ना तो वो जमानत की जिम्मेदारी ले सकती थी, ना ही वो उनकी हालत बिगड़ने की जिम्मेदारी ले सकती थी। तो बार बार हुकूमत जो है बॉल अदालत के कोर्ट में डाल रही थी और अदालत बार बार हुकूमत से पूछ रही थी। मैंने पहले भी गुजारिश किया था कि जनरल मुशर्रफ के केस में भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ था, उस वक्त भी हुकूमत जिम्मेदारी लेने से गुरेज कर रही थी, लेकिन एट द लास्ट मोमेंट बहुत भी जो प्रेशर था, ये जो भी हालात थे, चौधरी निसार ने लिख के फिर अदालत को दिया था कि जी वो जिम्मेदारी लेते हैं, हुकूमत जिम्मेदारी लेती है। लेकिन आज हुकूमत ने जिम्मेदारी नहीं ली, जिसके बाद फिर अदालत ने जो है वो फैसला सुना दिया है। अभी तक तो सिर्फ ये फैसला सामने आया है कि नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर अल अजीजिया में जमानत मंजूर हो गई है। जब इसका डिटेल्ड ऑर्डर आएगा तो फिर देखेंगे कि उसमें अदालत ने अपनी ऑब्जर्वेशन क्या दी हैं।
لیکن حکومت نے اور نیب نے آج اپنے آپ کو بڑا سمارٹلی بچانے کی کوشش کی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ فیصلہ آ جانے کے بعد پاکستان تحریک انصاف پہ سیاسی برڈن مزید بڑھے گا۔ اب اس سے اگلا جو سٹیپ ہے وہ نواز شریف صاحب کا ملک میں رہنا یا ملک سے باہر جانا ہے۔ ای سی ایل پہ تو ان کا نام ہے، اور نہ ہی لاہور ہائی کورٹ میں نہ ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں جو دی ہوئی تھی کہیں پر ذکر نہیں ہے کہ نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی درخواست کہیں پر بھی نہیں ہے۔ تو اب دو صورتحال ہو سکتی ہیں کہ یا تو نواز شریف کے ڈاکٹرز کہہ دیں کہ ان کا علاج بیرون ملک ہو سکتا ہے، تو پھر حکومت سے پریشر آئے گا، حکومت کو ای سی ایل سے نام نکلوانا پڑے گا، یا پھر شریف فیملی عدالت میں جائے اور وہاں سے ای سی ایل کے ذریعے نام نکلوائیں۔ لیکن یہ سارا جو ہے ڈاکٹرز کی اوپینین پہ انحصار کرتا ہے کہ اگر ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ نواز شریف کی حالت ایسی ہے کہ وہ پاکستان میں علاج ہو سکے، تو پھر تو میرا خیال ہے کہ نواز شریف پاکستان میں ہی علاج کو ترجیح دیں گے، کیونکہ اس وقت جو سیاسی حالات ہیں، اگر نواز شریف باہر چلے جاتے ہیں تو نون لیگ کے لیے سیاسی طور پہ ایک ڈنٹ پڑے گا، نون لیگ کو بہت سا سیاسی برڈن اٹھانا پڑے گا۔ میں ڈیل کی یا این آر او کی بات نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پہ بڑا سرزنش کی ہے، لیکن میں صرف یہ کہوں گی کہ اگر نواز شریف باہر گئے تو نون لیگ کو ڈنٹ پڑے گا، ان کے سیاسی بیانیے کو بھی، اور یہ برڈن پی ٹی آئی کو بھی سیاسی اٹھانا پڑے گا۔ لیکن میرا ذاتی خیال ہے کہ نواز شریف صاحب شاید ملک سے باہر نہ جائیں until and unless ان کے ڈاکٹرز ریکمینڈ نہ کریں۔ اگر ڈاکٹرز نے ریکمینڈ کر دیا تو پھر سب کی مجبوری ہو۔ ٹھیک، غریدہ فاروقی آپ ہمارے ساتھی موجود ہیں، اس وقت ہمیں سینئر اینکر پرسن آسما شرازی نے بھی جوائن کیا۔ آسما، کل کی صورتحال، کل کی العزیزیہ کی آج العزیزیہ تھی اور کل چودھری شوگر مل، کل ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر بات ہو رہی تھی، حکومت کا جیسچر بہت اچھا تھا، لیکن آج صورتحال مختلف تھی۔ کیا دیکھا آپ نے؟ واٹس یور آبزرویشن؟ دیکھیے، یہ تو ظاہر ہے کہ طبی بنیادوں کے اوپر، یہ ہیومینیٹیرین بیسس کے اوپر یہ گرانٹ کی گئی ہے بے، تو یہ تو طے تھا، ظاہر ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کا پریزیڈنٹ موجود تھا اور اس کے اندر لاہور ہائی کورٹ نے کلیئرلی اجازت دی کہ پاکستان کے اندر باہر علاج کروایا جا سکتا ہے، لیکن حکومت جو تھی وہ ریلکٹنٹ تھی، وہ چاہتے تو خود بھی یہ اجازت دے سکتے تھے، لیکن انہوں نے یہ معاملہ کورٹ کے سامنے جب اپیل آئی ہے تو انہوں نے ان کو پیش ہونا پڑا، جس پہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اور جسٹس کیانی صاحب نے، دونوں معزز ججوں نے بہت حکومت کو کے بہت لٹے لیے راجر، اور ان کو یہ صاف پوچھا کہ یہ کام آپ خود کر سکتے تھے تو آپ نے ہر معاملہ کورٹ کے اوپر پھینکنے کی کوشش کیوں کی ہے، اور انہوں نے ایشورنس اور گارنٹی لی ہے کہ اب منگل تک کی پوری ضمانت دے کر کہ حکومت خود اس معاملے کو جو ہے وہ دیکھے اور اس کو پرسو کرے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہر چیز کا معاملہ کورٹ میں لا کے اس کو پھر ڈیل اور نو ڈیل کا جو بنا دیا جاتا ہے، اس پہ عدالت کافی زیادہ کنسرن بھی تھی، اور آپ نے دیکھا کہ آج انہوں نے ہمارے کچھ سینئر جو صحافی ہیں ان کو بھی بلا رکھا تھا، اور وہ اس بات کی سب سے زیادہ اس بات کا ان کو احساس تھا کہ جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے تو اس پہ ڈیل کا تاثر دینے کی کوشش کی جاتی ہے، جبکہ ایسا ہے نہیں۔ تو ظاہر ہے کہ ان کو طبی بنیادوں کے اوپر یہ ریلیف ملا ہے 2 دن کے لیے۔ اب اس دوران میں ان کو جو حکومت پاکستان نے کچھ گارنٹیز دینی ہے یا ان کو جواب داخل کرنے ہیں، یا انہوں نے یہ کہا، اس میں کلیئرلی کہا کہ آپ ضمانت دیں کہ یہ چیزیں جو ہے وہ خراب نہیں ہوں گی، تو ہم 2 دن کے لیے آپ کو یہ فیصلہ دیتے ہیں۔ تو اس سے ظاہر ہے کہ صاف نظر آتا ہے کہ عدالت حکومت کو، جس میں حکومت کی جورسڈکشن اپنی موجود تھی اور حکومت چاہتی، تو ان کو جب ان کو احساس ہوا کہ یہ صورتحال اتنی خراب ہے اور طبی بنیادوں پہ ان کے اوپر وہ ٹھیک نہیں ہے، تو ان کو خود بھی جو ہے وہ رہا کر سکتی تھی، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ بہرحال اب یہ معاملہ طے ہو گیا ہے، نواز شریف صاحب کو اب یہاں رہنا ہے، ان کو باہر لے کے جانا ہے، یہ تو ان کی فیملی کو ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور اب دونوں کیسز کے اندر ان کو بیل گرانٹ ہو چکی ہے اور ان کے مچل کے جو ہے وہ جمع کر کے قانونی کارروائی جو ہے وہ پوری کر دی جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ کسی بھی وقت جو ہے اطلاعات یہی ہیں کہ اگر ضرورت محسوس ہوئی ڈاکٹرز کو، اور وہ اس کنڈیشن میں ہوئے کہ وہ ٹریول کر سکیں، کیونکہ 30-40 ہزار کے قریب ان کے پلیٹلیٹس ہونے چاہیے، تو ان کو فوری طور پر باہر لے جانے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ آج بھی نہ صرف وہ وینٹیلیٹر پہ تھے بلکہ ان کو آکسیجن بھی دی گئی، اور ظاہر ہے کہ وینٹیلیٹر پہ ہی آکسیجن ملتی ہے، لہٰذا وہ صورتحال ان کی جو ہے ان کی تشویشناک ان کی حالت رہی ہے اور ہے، ابھی بھی خطرے سے باہر نہیں ہے، لہٰذا عدالت نے ان ساری چیزوں کو دیکھا ہے اور بڑا سختی
के साथ उन्होंने चेयरमैन नैब को भी नोटिस दिया था, वजीर आजम को, वजीर आला को भी नोटिस दिया था कि आप इस पूरी सूरत-ए-हाल पे हमें वजाहत पेश करें अपनी। और अब फाइनली अबूरी जमानत 2 दिन के लिए है। अब देखना यह है कि इसमें डॉक्टर्स क्या फैसला करते हैं। ठीक है, आप हमारे साथी मौजूद हैं और इस वक्त राना मुबशिर ने भी हमें ज्वाइन किया। राना साहब, कल चौधरी शुगर मिल्स के हवाले से जब बात हो रही थी तो था ये कि 28 को अब इसकी समाअत होनी है अल अजीजिया के रेफरेंस के हवाले से, लेकिन आज अर्ली समाअत हुई, एक पिटिशन जो है वो फाइल की गई अर्ली समाअत के हवाले से। आज का फैसला अबूरी जमानत हुई है, 2 दिन का की जो है वो अबूरी जमानत हुई है, उसमें हुकूमत काफी रिलेक्टेंट नजर आई और ज़ाहिर के जो माहौल वहां पे बना वो अदलिया का हुकूमत की जानिब से भी कोई बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था। तो आप क्या समझते हैं हुकूमती रवैये को देखते हुए कि हुकूमत फेवर में नहीं थी कि नवाज शरीफ साहब को इस वक्त रिहाई मिले? देखें, हुकूमत मेरे ख्याल में इस फेवर में थी कि नवाज शरीफ साहब को रिहाई मिले, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। रीजन भी कि जो अभी रिसेंटली जो मुलाकात हुई थी प्राइम मिनिस्टर साहब से कुछ सहाफियों की, उसमें उनका जो रवैया था टूवर्ड्स मियां नवाज शरीफ साहब, वो बड़ा मेलो हुआ और उन्होंने अपना कंसर्न शो किया था उसमें। वो एक मुझे लगता ये था कि वो उन्होंने कोई ऐसा हार्ड स्टैंस नहीं लेना। अभी मेरे ख्याल में ये जो इतना रिलेक्टेंसी शो कर रहे थे, रिलेक्टेंट थी गवर्नमेंट कि जनाब ये अदालत फैसला दे या नैब जो है वो अपना स्टैंस ले, इंस्टेड के हुकूमत इसमें इंटरफियर करे, तो वो पॉलिटिकल उसके रीजन भी है। तो अगर क्योंकि पॉलिटिकल रीजन ये है कि बाद में कोई लोग आके उंगलियां उठाएंगे कि जनाब आप इत्तेसाब करते रहे तो आपने क्यों जाने दिया। लेकिन मैं पहले भी कहता रहा हूँ, आप भी कहूंगा, मैं पिछले कई रोज से कह रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब को इजाजत दे देनी चाहिए थी। बहुत अच्छा फैसला है अतर बिन साहब का। अतर बिन साहब आई मस्ट से इज अ वेरी सेंसिबल पर्सन, बड़े सेंसिबल जज हैं और उन्होंने ब्यूरोक्रेसी में भी काफी टाइम गुजारा है और बहुत अच्छा फैसला है उनका। अतर बिन साहब भी बहुत केयरफुल थे, ही वाज आल्सो वेरी केयरफुल इन गिविंग दिस डिसीजन, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनके फैसले पे कल कोई उंगलियां उठाना शुरू कर दे। तो उन्होंने बहुत एहतियात बरती, इसमें बहुत ठीक किया, उन्होंने बिल्कुल ठीक किया। लेकिन नाउ मूविंग फॉरवर्ड आई मस्ट से कि मियां नवाज शरीफ साहब के 2 पर्सनल डॉक्टर्स हैं। मियां नवाज शरीफ साहब को इजाजत देनी चाहिए, मियां नवाज शरीफ साहब जाके अपने 2 पर्सनल डॉक्टर्स को इंग्लैंड में जो मौजूद है उनको जाके मिले, उसमें अपना प्रॉपर चेकअप करवाए। देखें, ये सियासत, अकाउंटेबिलिटी, लेट्स कीप इट फॉर सम अदर डे, ठीक है। और इनको मियां साहब को जाना चाहिए, मियां साहब को इजाजत देनी चाहिए कि वो जाए। हमारे पास टेस्टेड्स भी मौजूद है और कई लोगों के केसेस चल रहे होते हैं, उनको एटलीस्ट 1 टाइम जो है वो मिल जाती है, रिलीफ मिल जाती है कि वो जाके मुल्क से बाहर जा सकते हैं। तो वाई नॉट मियां नवाज शरीफ? जी, वाई नॉट मियां नवाज शरीफ। राना मुबशिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुनीज़ जहांगीर ने भी इस वक्त हमें ज्वाइन किया। मुनीज़, ये फैसला खालिसतन ये दरख्वास्त भी ह्यूमैनिटेरियन और मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर थी और इसका फैसला भी मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर और ह्यूमैनिटेरियन बेसिस के ऊपर हुआ, लेकिन इसकी पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस जरूर हैं। तो अब ये फरमाइएगा कि अगर नवाज शरीफ को बाहर मुंतकिल किया गया तो हुकूमत को कितना बड़ा सियासी नुकसान इससे होगा? देखिए, जो हम बातचीत करते रहे हैं उनके वकला से, उनकी पार्टी मेंबरान से, तो हमें ये मालूम पड़ा है कि इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब का जो प्लेटलेट काउंट है वो इसलिए स्टेबल है और मुनासिब है क्योंकि उनको मेडिसिन दी जा रही हैं। मगर अगर वो मेडिसिन उनको बंद कर दी गई तो फिर उनका प्लेटलेट काउंट और मजीद गिर जाएगा, जिसके नतीजे के अंदर उनका मुल्क से बाहर जाना या किसी किस्म का ट्रैवल करना जो है वो बिल्कुल ही मुनासिब नहीं होगा, बल्कि डॉक्टर्स ने मना किया है। दूसरी तरफ जो हमने बातचीत भी की पहले भी उनके वकला से और उनकी पार्टी के निगरान से, तो उन्होंने ये कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कभी नहीं कहा कि मैं मुल्क से बाहर जाना चाहता हूँ। वो इस बात पे बिल्कुल खामोश है और उन्होंने कहा है कि अगर मैंने मुल्क से बाहर ही जाना होता तो मैं अपनी बेटी को लेके वापस ही क्यों आता। हमें ये इतलात वक्तन फवक्तन मिलती रही कि मियां नवाज शरीफ साहब ऐसे मूड में हैं कि वो बार बार ये कहते हैं कि मेरी जो बीवी है उसको मैं बीमार छोड़ के आया और उसकी मुझे खासी डिप्रेशन है। अब जबकि मैं यहाँ आ गया हूँ, बेटी भी मेरी जेल में है, तो मैंने बाहर जाके क्या करना है।
तो ये बातचीत बार बार होती रही। जहाँ तक आप इसकी सियासी और कानूनी पहलू की बात कर रहे हैं, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन आइन के अंदर लिखा हुआ है राइट टू लाइफ एक बुनियादी इंसानी हकूक है। तो जाहिर है अगर इंसान ही नहीं बचेगा तो फिर आप सजा किसको देंगे। तो मुनीज़े आप हमारे साथ ही मौजूद हैं इस वक्त। नाज़रीन आपको बताएं कि नवाज शरीफ के वकला जो हैं वो इस वक्त अदालत से बाहर आ गए और मीडिया टॉक कर रहे हैं, आपको भी सुनवा दें। न की गई, उनका डॉक्टर जो है वो दूर किया गया, ख्याल न करने दे गया, जिसके नतीजे में उनकी सेहत खराब हुई है और उनकी औलाद के जो खदशात हैं कि शायद इसमें जहर दी गई हो। हमारी गुजारिश ये है कि इसको भी एक्सप्लोर किया जाए और मेडिकल डॉक्टर खुद कह रहे हैं कि उनकी सेहत खराब है। हम अल्लाह के मशकूर हैं, हम वकला के पूरे पाकिस्तान के जिन्होंने दुआएं की हैं, मीडिया ने इस मसले को हाईलाइट किया है जिसके खौफ की वजह से उन्होंने मियां साहब का इलाज शुरू किया है। हम मशकूर हैं अदालत के भी जिन्होंने इंसाफ के तकाजे रखते हुए और कहा कि हम उनको इंटरम बेल देते हैं। इंशाअल्लाह फाइनल अब फैसला जो है वो ट्यूसडे को होगा। अल्लाह इंशाअल्लाह इंसाफ का बोलबाला करेगा। मेरी पूरी कौम से मियां साहब के वकील होने की विसातत से मेरी पूरी कौम से दरख्वास्त है कि हमें उनकी सेहत के लिए दुआ करना चाहिए। वो एक कौमी लीडर हैं और ये दुआ हमें हर एक के लिए, इवन इमरान खान साहब बीमार हो जाए मैं उनके लिए भी दुआ कराऊं। बीमारी के वक्त न मजाक किया जाता है न खुशी की जाती है, चाहे वो दोस्त हो चाहे दुश्मन हो। थैंक यू। इस वक्त नवाज शरीफ के वकला जो हैं वो मीडिया से बात कर रहे थे और उन्होंने यही बात रखी। मुनीर इस वक्त की जा रही थी उनके वकला का डिस्प्लेजर इस पूरी सूरत हाल पे कि नवाज शरीफ की सेहत यहाँ तक इतनी संगीन सूरत हाल में पहुंची कैसे, इसकी पूरी बाकायदा इंक्वायरी होनी चाहिए। उनकी दवाइयां जो हैं वो रोकी गई थी जिसकी वजह से उनकी हालत यहाँ तक पहुंची। तो ये ज़ाहिरी तौर पे हुकूमत के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर दिया। एक डिस्प्लेजर जो है वो उनके वकला का है। देखिए अगर मैंने गलत नहीं सुना, चूंकि हम सभी इसको लाइव ही सुन रहे थे, तो उन्होंने ये भी कहा कि उनके बच्चों के खदशात हैं कि उनको जहर दिया गया है। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी एलिगेशन है, बहुत बड़ा इल्जाम है। और अगर उनके बच्चे 3 दफा वजीर आजम जो बने हुए हैं उनके ऊपर मतलब उनके रिलेटेड एक ये इल्जाम लगा रहे हैं कि जी उनको जहर दिया गया है, तो मेरा ख्याल है उसकी तहकीकात तो जरूर होनी चाहिए कि आखिरकार वो इस तरह क्यों कह रहे हैं। तो ये खदशात जो है ये पहले भी हमें बताते रहे हैं इनकी पार्टी के लोग कि ये खदशात हैं और ये बार बार कहते रहे कि एक वजह से वो जेल का खाना नहीं खाते थे कि उनका ये खदशा था कि जेल के खाने के अंदर कुछ डाल ना दिया गया हो। अब ये महज इल्जामात हैं या इनके पीछे कुछ है, इसकी तहकीकात तो करना जरूरी है। इसलिए चूंकि वो एक आम शख्स नहीं है, वजीर आजम रह चुके हैं, इस मुल्क के बहुत बड़ी पार्टी के लीडर हैं, तो मेरा ख्याल है ये सबके लिए लम्हा फिक्रिया है। इस तरह का इतना बड़ा इल्जाम जो है वो आया है, सामने आया है और इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। हुकूमत को इसको बहुत सीरियसली लेना चाहिए, एक तहकीकाती कमेटी तश्कील दे देनी चाहिए, क्योंकि अगर इस तरह मामला उनकी खुदा न खास्ता अगर उनकी तबीयत और मजीद बिगड़ती है तो फिर लोग हुकूमत की तरफ ही उंगलियां उठाएंगे। इस पॉइंट पे रखेंगे गरीदा फारूकी की तरफ। गरीदा, जब उनके वकला का ये कहना है कि उन्हें खदशा है कि नवाज शरीफ को जो है वो जहर शायद दिया गया, ये इन खदशात का उन्होंने इजहार किया और कहा कि इसकी प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए। आप किस तरह से देख रहे हैं मामला जो इस वक्त चल रहे हैं? ऐसे में इन खदशात का इजहार हुकूमत के ऊपर एक बहुत बड़ा बोझ बार आ जाएगा। जी देखिए, ये एक बहुत बड़ी बात है और इस बात का बोझ मेरा ख्याल है उठाने के कोई भी काबिल नहीं है। लेकिन जहां तक उनके लॉयर्स ने बात की है, उन्होंने कोट किया है नवाज शरीफ साहब की इमीडिएट फैमिली यानी कि उनके बच्चे। इससे पहले सिर्फ हुसैन नवाज ने ट्वीट करके इस खदशे का इजहार किया था और उन्होंने क्लैरिफाई भी किया था अपने एक इंटरव्यू में कि उन्होंने इस खदशे का इजहार क्यों किया है कि नवाज शरीफ को जहर दिया जा सकता है। लेकिन अब लॉयर्स जब बच्चों की बात कर रहे हैं तो क्या इसमें मरियम नवाज साहिबा भी शामिल है इस खदशे को शेयर करने में? क्या इस खदशे को शेयर करने में हसन नवाज और अस्मा नवाज साहिबा भी शामिल हैं? ये एक तो मालूम होना चाहिए। और अगर मरियम नवाज का भी यही खदशा है तो फिर इस खदशे में काफी वजन और काफी वेटेज जो है वो पड़ सकता है। लेकिन मैंने पहले भी कहा कि इस इल्जाम का बोझ इतना बड़ा है
کہ کوئی اٹھانے کے اس کے قابل نہیں ہوگا. اسی لیے ضروری ہے کہ نمبر 1 اس کی تحقیقات پوری ہونی چاہیے. پاکستان کی سیاست جتنے ڈارک پیریڈ کا شکار رہی ہے, جتنے اسرار و رموز پاکستان کی سیاست میں نشیب و فراز رہے ہیں, اس خدشے کو بالکل سائیڈ لائن نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر خدا نہ خواستہ ایسی کوئی بات ہوتی تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے ڈاکٹرز اس کو چھپاتے. ڈاکٹرز نے بہت سے ٹیسٹ کیے ہیں, ان کے بلڈ ٹیسٹ وغیرہ بھی کیے ہیں, تو اگر خدا نہ خواستہ کوئی پوائزن دینے کی بات ہوتی تو وہ فوراً بلڈ رپورٹ میں آ جاتی. اور یہ کسی بھی ڈاکٹر کا پیشہ ورانہ اخلاقی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے پیشنٹ کو یا اپنی پیشنٹ کی فیملی کو وہ کسی بھی قسم کی پیچیدگی سے خفیہ رکھے. یہ ڈاکٹرز نہیں کر سکتے. ایسا کریں گے تو ان کا نہ صرف اخلاقی بوجھ آئے گا بلکہ ان کے لائسنس بھی کینسل ہو سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ٹیسٹ رپورٹس تو نواز شریف صاحب کی انکلوڈنگ دا بلڈ رپورٹ وہ سب سامنے موجود ہے, لیکن پھر بھی اگر اس قسم کے خدشات کا اظہار بچوں کی طرف سے امیڈیٹ فیملی کی طرف سے کیا جا رہا ہے تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. حکومت کو فوراً اس کی تحقیقات کروانی چاہیے, ورنہ نون لیگ کی طرف سے جو ہے یہ معاملات پھر بڑھتے جائیں گے. ٹھیک ہے, اب اگر آگے بڑھتے ہیں. آسمہ شیرازی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. آسمہ, آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے پولیٹیکل امپلیکیشنز کے اوپر بات کریں گے. اگر نواز شریف صاحب علاج معالجے کے لیے باہر جاتے ہیں تو پاکستان میں اس وقت حکومت کو جو ان تمام کیسز کو لے کر چل رہی تھی وہ کتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا, سیاسی نقصان ہوگا, کیا ہوگا, خود نون لیگ کے لیے کیا پولیٹیکل پچ ہوگی پھر؟ آسمہ شیرازی, آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ آسمہ شیرازی اس وقت غالباً ہم سے رابطے میں نہیں ہے. یہی سوال اگر منیزہ جہانگیر اس وقت مجھے سن رہی ہیں تو. جی میں آپ کو سن رہی ہوں. سوال میں نے آپ کا نہیں سنا, مگر جس طرح فریدہ بات کر رہی تھی میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ اگر نواز شریف صاحب جیسے ان کے پلیٹلیٹس کاؤنٹس جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں اور وہ جاتے ہیں پاکستان سے باہر, تو ایسے میں یہ فیصلہ ان کا خود حکومت کے لیے کتنی پرابلم کریٹ کر سکتا ہے, اور جو نون لیگ کی پیچھے پولیٹیکلی ان کے لیے مثبت ہوگا یا منفی ہوگا, اس کے اثرات میں جاننا چاہ رہا تھا. دیکھیے اس وقت جو سچویشن ہے وہ اس طرح نہیں ہے جس طرح آپ بتا رہے ہیں. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ان کو ڈاکٹر نے منع کر دیا ہے ملک سے باہر جانا, اور اس وقت میاں نواز شریف صاحب نے بھی بار بار یہ کہا ہے کہ میں پاکستان میں رہنا چاہتا ہوں, اور انہوں نے کوئی اس چیز کا اظہار نہیں کیا کہ وہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں. تو اس وقت کوئی بھی پلان نہیں ہے انڈر وے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ملک سے باہر لے لیا جائے. اس وقت بات صرف یہ ہو رہی ہے کہ ان کو اسٹیبل کر دیا جائے اور ان کے پلیٹلیٹ کاؤنٹس ہیں وہ اس حد تک آ جائیں کہ وہ پھر کوئی فیصلہ لینے کے لیے تیار ہوں. یہ بات ہمیں ان کے خاندان والوں نے بھی بتائی ہے, ان کے وکلا نے بھی ہمیں یہ بات بتائی ہے کہ ایسے اس وقت جو ہے یہ سچویشن جو ہے ان کو صرف اسٹیبل کرنے کے لیے پلیٹلیٹ کاؤنٹ کو مناسب جگہ لانے کے لیے کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک زہر اور ان چیزوں کا ہے, اتنا بڑا الزام لگانا, اس کی تحقیقات اس سے بھی کرنا ضروری ہے کہ یہ بات جو ہے یہ چھپے گی نہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بات درگزر بھی نہیں ہوگی. اس کے اوپر تحقیقات ہونا بہت ضروری ہے, اور حکومت کی اس کے اندر فائدہ ہوگا کہ حکومت جو ہے اس کی تحقیقاتی کمیٹی بنائے, چونکہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ اتنا جو دباؤ ہے وہ حکومت برداشت, اتنا بھار جو ہے وہ حکومت برداشت نہیں کر پائے گی. اور اگر آپ اس طریقے سے دیکھیں, اگر فیکٹ کو دیکھیں تو اب ہر قسم کا پوائزن جو ہے وہ دستیاب ہے. اگر آپ رشین انٹیلیجنس کو دیکھیں تو ہر قسم کا پوائزن دستیاب ہے جو کبھی نوٹ بھی نہیں ہوتا ہے نہ بلڈ ٹیسٹ. یہ جو چیزیں ہیں یہ ایکسپرٹس کی کرنے والی ہیں, شاید ہم اس کو آپ کو بہتر نہ بتا سکیں. ٹھیک. آسمہ شیرازی, اب یہ ان کی جو عبوری ضمانت آج منظور ہوئی ہے, اس سے پہلے شیڈیول تھی 28 تاریخ کو, اب 28 کو ظاہر ہے کہ اس فیصلے کی جو سماعت ہوگی, یقینی سماعت جو ہوگی وہ العزیزیہ ریفرنس کے حوالے سے. تو کیا حالات اس وقت, سیاسی منظرنامہ کیا آپ کو بنتا دکھائی دے رہا ہے؟ ان کی صحت کے معاملات اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ ہر چیز کے کوئی نہ کوئی سیاسی اثرات ضرور ہیں. میں ذرا سیاسی اثرات کے اوپر آپ کی رائے لینا چاہ رہا تھا.
دیکھیے سیاسی اثرات تو ظاہر ہے کہ ہیں، کیونکہ سیاستدانوں کا معاملہ ہے یہ، اور یہ سیاستدانوں کی صدارت کے لیے اگر یہ سیاسی معاملہ نہیں ہوتا، اگر یہ اسی طرح کی سچویشن نہیں ہوتی، اگر یہ اتنی ارجنسی نہیں ہوتی، اگر اس کے جو اثرات ہیں وہ خطرناک نامرتب ہوتے، تو جج صاحبان ہمارے جو معزز جج ہیں وہ کبھی بھی اتنی یہ جو اپیل کی آج اچانک درخواست دی گئی تھی اس کو کبھی قبول نہ کرتے، کبھی منظور نہ کرتے۔ تو یہ تو بالکل جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عام قیدیوں اور عام کی طرح کی، تو ان سے میں ہمیشہ ایک بات یہ سوال ضرور کرتی ہوں کہ بالکل ضرور یہ بات درست ہے کہ تمام ملک کے اندر جو ہے وہ قانون یکساں ہونا چاہیے، لیکن یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں ان کے اوپر جس طرح کے پاکستان میں ماضی کے اندر ٹرائل ہوتے رہے ہیں، اس سے بڑے مشکوک احتساب جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہوا ہے، اور ان کا ایک پولیٹیکل کلاؤٹ ہوتا ہے، ان کی ایک فالوئنگ ہوتی ہے، لہٰذا آپ ان کو کبھی بھی جو ہے وہ مکس اپ نہیں کر سکتے۔ مثلا اسی کیس میں دیکھ لیں کہ اگر آج یہ کورٹ نے یہ کنسرنز اٹھائے ہیں، خدا نہ خواستہ اگر نواز شریف کو کچھ ہو جاتا تو اس کا ذمہ دار کون ہوتا، اور یہ جو سارے معاملات ہیں اس کے بعد اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں، مطلب یہ بہت امپورٹنٹ کوسچنز ہیں جو کہ اٹھائے جا رہے ہیں، اٹھائے جاتے ہیں۔ تو اس کو ایک تو یہ معاملہ جو ہے بالکل ڈفرینٹ ہے۔ دوسری بات یہ کہ نواز شریف صاحب اگر باہر چلے جائیں، یہ ایک بہت اہم سوال ہے جو پوچھا جا رہا ہے، تو ان کی سیاست پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کوئی اثرات مرتب نہیں ہوں گے۔ وہ اپنی ایک تو خوشی سے نہیں جا رہے ہیں، دوسرا وہ ایک اسپیشل سرکمسٹانسز کے اندر جا رہے ہیں، ان کی طبیعت جس طرح سے خراب ہوئی ہے یہ الگ بات ہے کہ اس کی تحقیقات سامنے ہونی چاہیے، آنی چاہیے کہ وہ کیوں ان کے ساتھ کیا ہوا ایسا کہ صرف 2 ہفتوں کے اندر اندر ان کے پلیٹلیٹس اتنے لو لیول کے اوپر آ گئے۔ تو یہ ایک الگ کہانی ہے، مگر یہ ہے کہ اگر وہ چلے جاتے ہیں فرض کیا اور وہ جا کے اپنا علاج کرواتے ہیں، اور جس طرح کی ایکیوٹ قسم کی بیماری ہے یہ، اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان کے اندر کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر وہ باہر جائیں گے تو ان کے زیادہ امیون جو ہوتی ہے پاور، اس کو بڑھانے کے لیے زیادہ کوئک اور زیادہ بہتر ٹریٹمنٹ موجود ہے۔ تو اگر ایسا ہوتا ہے تو اس میں کیا حرج ہے؟ لوگ جاتے ہیں علاج کروا، اگر جنرل مشرف جا سکتے ہیں تو نواز شریف صاحب کیوں نہیں جا سکتے؟ وہ تو کمر درد کے اوپر گئے تھے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ آج کورٹ نے یہ بہت امپورٹنٹ کچھ سوال اٹھائے ہیں، اور اس سے آگے بھی پبلک ایٹ لارج کے لیے ظاہر ہے کہ وہ سیاسی شخصیت ہے نواز شریف۔ رانا مبشر صاحب، میں آپ سے مخاطب ہوں، ایک سیاسی شخصیت ہے، لیکن آج ایک عام آدمی کے لیے بھی پتہ چلا، کورٹ نے جب یہ کہا کہ ایسے لوگوں کی، ایسے قیدیوں کی جو بیمار ہیں اور جن کو علاج کی سہولت درکار ہے، ایسے لوگوں کا ڈیٹا جو ہے وہ طلب کیا، تو یہ ایک پبلک ایٹ لارج میں ظاہر ہے کہ ایک اچھا احسن قدم ہے۔ بالکل ہے جی، میں نے جیسے پہلے عرض کی کہ اطہر من اللہ صاحب ایک بڑے سینسیبل جج ہیں، اور ہی نوز گراؤنڈ ریالٹیز اس لیے ان کو پتا ہے کہ وہ ایک بیوروکریٹ بھی رہ چکے ہیں، اور اس کے بعد جب وہ اس پروفیشن میں آئے، جوڈیشری میں جب آئے، تو وہ ان کے لیے ایک کوئی نئی چیز نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے اپنی کوالیفیکیشن جو ہے باہر سے لے کے آئے تھے وہ۔ اینڈ سیکنڈلی جو بات کریں میاں نواز شریف صاحب کی، میں اس میں پھر ایک اپنی رائے دینا چاہ رہا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن یا حکومت کیا سوچ لیتی ہے اس پہ، I don't know about that, I'm not privy to that, but then again I personally think، جیسے میں بار بار اس چیز کا ذکر کرتا ہوں، پھر دوبارہ کروں گا، دیکھیں ہر آدمی کا ایک پرسنل ڈاکٹر ہوتا ہے، اور پرسنل ڈاکٹر کو A to Z ایک مریض کے بارے میں پتا ہوتا ہے، اور مریض اگر کسی دوسرے ڈاکٹر کے پاس کسی بھی وجہ سے اگر چلا بھی جائے، کسی ایمرجنسی میں بھی چلا جائے، تو اس کو بتانے میں یا فار دیٹ میٹر اس کو سمجھانے میں یا ڈاکٹر کو سمجھنے میں بہت ٹائم درکار ہوتا ہے۔ کیونکہ پرسنل ڈاکٹر صاحب، میاں صاحب کے پاس 2 آپشنز ہیں۔ میاں صاحب اگر چاہیں تو اپنے 2 جو پرسنل ڈاکٹرز ہیں ان کو پاکستان بلا سکتے ہیں، وہ ان کی اسکیڈول اگر بڑا ہیکٹک اسکیڈول ہوتا ہے ڈاکٹرز کا وہاں پہ انگلینڈ میں، تو وہ ان کو پاکستان بلا سکتے ہیں، وہ ویکینڈ پہ بھی آ سکتے ہیں یا کسی بھی وقت وہ آ سکتے ہیں، جو کہ ایک تو آپشن یہ ہے ان کے پاس۔ دوسری آپشن جس پہ میں زیادہ زور دینا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ایک وقت کے لیے ECL سے، یعنی کہ فار ون ٹائم ان کو ECL سے کم از کم نکالنے میں میرے خیال میں حکومت کو کوئی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، اور حکومت کو چاہیے کہ ان کو ایک ون ٹائم پرمیشن دے میاں نواز شریف صاحب کو، اور میاں نواز شریف صاحب جائیں اور جا کے وہ جہاں اپنا جو چیک اپ کرانے ہیں وہ ضرور کروائیں۔ جہاں تک مسئلہ ہے کہ دوسرے لوگوں کے لیے قانون کیوں نہیں لاگو ہوتا، اس کے لیے بھی آپ کو کلیریفائی کر دیا آج اطہر من اللہ صاحب نے
اسد اللہ صاحب میرے ساتھ کبھی جن کے اس قسم کے ایشوز ہیں وہ میرے پاس لے کے آئے اور یا عدالتوں میں لے کے آئے اور ان کو جناب ایڈریس کیا جائے گا. تو وہ ایک اکراس دا بورڈ ایک جو انہوں نے ایک لائن ڈرا کر دی ہے جج صاحب نے, اسد اللہ صاحب نے, وہ بھی ایک اچھا جسچر ہے. سو میرے خیال میں اس وقت سیاست نہ کی جائے, میاں نواز شریف کو صحت پر زیادہ پرائرٹی دی جائے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ لیٹس کیپ دا اکاؤنٹیبلٹی اینڈ آل دیز تھنگس فار سم ادر ڈے اینڈ دیر از آلویز اندر ڈے. اس وقت کے لیے چھوڑ دینا چاہیے. اٹس امیرکن فریز بٹ اٹ سیز اے لاٹ. ٹھیک ہے, اس میں میاں نواز شریف صاحب کو باہر بھیجا جانا چاہیے, اور اگر وہ خود بلانا چاہتے ہیں, اگر نہیں جانا چاہتے میاں نواز شریف صاحب باہر, تو اپنے پرسنل جو ڈاکٹرز ہیں ان کو ضرور بلائیں. عدنان جو ان کے ڈاکٹر ہیں بڑے عرصے سے ان کے ساتھ ہے, کئی سال ہو گئے ان کے ساتھ ہے. اور میاں نواز شریف صاحب جب جیل سے پہلے جب انیشیٹ ہوا سارا, جب رات کو آدھی رات کو ان کو اسپتال میں شفٹ کیا گیا جیل سے, تو اس وقت بھی میاں نواز شریف صاحب ضرور ریلیکٹڈ, وہ نہیں آنا چاہتے تھے. شہباز شریف صاحب نے جا کے وہاں پہ کئی گھنٹے ان کو جا کے سمجھایا, اور پھر وہ باہر آئے, پھر جا کے اسپتال میں داخل ہوئے, پھر یہ سارا سلسلہ شروع ہوا. دیکھیں میاں نواز شریف صاحب, میں نہیں کہتا کہ انہوں نے سارے کام اچھے کیے ہوں گے یا انہوں نے سارے کام غلط کیے ہوں گے, میں اس ڈیبیٹ میں اس وقت نہیں پڑھ رہا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کو اس وقت پرائرٹی ان کو دینی چاہیے, سب کو, اداروں کو بھی, حکومت کو بھی, اور میاں نواز شریف صاحب کی فیملی کو بھی, کہ وہ ان کے علاج پہ توجہ دے. سیاست تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دی جائے سب اینڈ سے. ان کی فیملی کے اینڈ سے بھی سیاست چھوڑ دینی چاہیے اس وقت, حکومت کی طرف سے بھی سیاست چھوڑ دینی چاہیے اس وقت, یا کسی اور بھی ادارہ اگر نیب شیب ہے اس کی طرف سے بھی سیاست کو ذرا تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھ دے, کانسنٹریٹ کرے میاں نواز شریف صاحب کی صحت پر, اور جہاں سے بہتر ہو سکتی ہے ان کو سہولیات مہیا ہو سکتی ہے. منیز سے آپ کی طرف آتا ہوں کہ اس وقت ظاہر کے کہا کہ سیاست کو کسی اور دن کے لیے اٹھا کے رکھیں. میاں صاحب کی صحت جو ہے وہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ اس وقت حکومت چیزوں کو اس طرح سے دیکھے جیسے کہ کل ہم نے دیکھا ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر باتیں کی جا رہی تھی, میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر باتیں کی جا رہی تھی. لیکن آج جب ضمانت نہ وفاق لینے کو تیار تھا, نہ پنجاب حکومت لینے کو تیار تھی, اور نہ ہی نیب, صرف 2 دن کی بات تھی, ضمانت کوئی بھی نہیں لے رہا تھا, تو یہ چیزیں جو ہیں اس میں سیاسی عنصر بہت زیادہ نمایاں تھا. کل ہم انسانی اس کے اوپر ہیومینیٹیرین بیس کے اوپر بات کر رہے تھے, لیکن آج قانونی پہلو بہت زیادہ واضح تھا. دیکھیے قانونی طور پہ تو اس طرح کے پریسیڈنٹس ہیں کہ اگر آپ کا ایک جو کانوکٹ ہے اور وہ بیمار ہے تو آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں. بلکہ یہ بھی ہم نے دیکھا ہے اکثر اگر ان کے قریبی رشتہ دار بہت بیمار ہیں تو ان کو پھر اجازت ہوتی کہ وہ جا کے اپنے رشتہ داروں کو مل سکیں. اس کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈ کہتے ہیں. مگر میاں نواز شریف صاحب کی جو سیاست کی آپ بات کر رہے ہیں, آپ کان اس طرف سے پکڑیں یا اس طرف سے پکڑیں, پنجاب کے بہت بڑے سیاسی لیڈر ہیں. تو یہ توقع کرنا کہ سیاسی لوگ نہیں آئیں گے یا سیاسی ہلچل ان کے ہسپتال کے نہیں ہوگی, وہ تو ہوگی. اس لیے چونکہ ان کے جتنے بھی, میں بلکہ ادھر سے ہو کے ہی آ رہی ہوں باہر سے, اور کافی بڑی تعداد جو ہے ان کی کارکنان کی وہ وہاں پہ کھڑی ہوئی ہے اور نعرے بازی ہو رہی ہے. اور یہ آج سے نہیں, پچھلے 2-3 دن سے لاہور شہر کے اندر یہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. اب جہاں تک ان کے باہر جانے کا سوال ہے, فی الحال تو ایسا کوئی پلان نہیں ہے کہ ان کو باہر بھیجا جائے. مگر دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ حکومت نے کبھی اس کے اوپر پیچھے نہیں ہٹے کہ جی میاں نواز شریف صاحب اگر باہر جانا چاہیں تو چلے جائیں. ان کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ آپ پری بارگین کر لیں نیب کے ساتھ, اور کچھ جو رقم ہے وہ آپ ادا کر دیں اور پھر آپ ملک سے باہر چلے جائیں. جو ڈیل کی باتیں ہوتی رہی, اسپیکولیشن ہوتی رہی ٹیلی ویژن چینلوں کے اوپر, اور وہ بتاتے رہے کہ ہمارے پاس اندر کی بخوبی خبریں ہیں, اس کے تحت تو یہ کہتے رہے کہ وہ تو مانگ رہے ہیں اور ڈیل مانگ رہے ہیں اور ڈیل کے ذریعے وہ باہر جانا چاہ رہے ہیں. تو اب تو بڑا سنہری موقع تھا کہ وہ باہر چلے جاتے اور ان کو حکومت بھی جانے دیتی, کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی اتنی اس قسم کی کیاسا رائیاں ہوتی ہے
اور یہ ضروری نہیں کہ وہ سچ پہ اوپر مبنی ہوتی ہے. اس وقت حقیقت کچھ اور ہوتی ہے اور کیاسا رائیاں کچھ اور ہو رہی ہوتی ہے ویسٹڈ انٹرسٹ کے حوالے سے, اور صحافت کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم لوگوں تک جو ہے سچ وہ پہنچائیں. تو اس وقت تو ہمیں جو حقیقت لگ رہی ہے وہ یہی ہے کہ وہ بہت سخت مار ہے. کوئی ڈیل کا اگر کوئی معاملہ ہوتا تو اب تک وہ پک چکا ہوتا, ڈیل سامنے آ چکی ہوتی, مگر فی الحال ایسا لگ رہا ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے. اور جو ہم سنتے آ رہے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ میں کسی قسم کی ڈیل کو ایکسپٹ نہیں کروں گا, اس دفعہ میں اڑ گیا ہوں, وہی بات اب سامنے نظر آ. بہرحال اس وقت ان کی طبیعت جو ہے وہ, ان کی صحت جو ہے وہ بہت زیادہ اہمیت اور معنی رکھتی ہے. عاصمہ شیرازی, ایک بار پھر آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آج کی یہ جو سماعت تھی جو کہ, اور اس میں ایک عبوری ضمانت ان کو ملی, ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے جیلوں میں قید وہ تمام قیدی جو کہ میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر جن کو ضرورت ہے کہ ان کے علاج معالجہ کرایا جائے, آج ان کو بھی نوٹس میں لیا گیا آنریبل جسٹس کی طرف سے, اور انہوں نے باقاعدہ اس میں یہ بھی کہا کہ اس کا ڈیٹا جو ہے وہ دیا جائے. تو کل تک جو بات ہو رہی تھی کہ جناب پاکستان میں 2 قانون ہیں, امیروں کے لیے الگ, غریبوں کے لیے الگ, تو آج وہ خلیج تھوڑی سی پٹتی ہوئی نظر آئی ہے. جی بالکل, ظاہر ہے کہ آج بہت عدالت نے سوچ سمجھ کے, بہت کنسرن کے ساتھ جو ہے وہ آج پوری سماعت کی ہے کہ کہیں کوئی آنچ یا کوئی انگلی یا کوئی ایسی بات جو ہے وہ عدالت کے اوپر نہ ڈال دی جائے جس میں کہ کل کو یہ بات کی جائے کہ کوئی ڈیل ہو گئی ہے اور ڈیل کے اندر عدالتوں کو استعمال کیا گیا ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ باتیں تو ظاہر ہے, لیکن جہاں تک اس بات کے تعلق ہے کہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے, یہ بات بالکل درست ہے. ابھی میں بار بار ایک ایگزامپل کوٹ کر رہی ہوں اور میں پھر کروں گی کہ جنرل پرویز مشرف کے معاملے پہ آپ دیکھیے کہ اس میں اس وقت کی حکومت کی, پاکستان مسلم لیگ نواز کی, اور عدالت نے جب ان سے پوچھا کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ ان کی کمر درد کا مسئلہ ہے تو ان کو جانے دیں, تو چودھری نثار صاحب نے جو ہے ان کو اجازت دی تھی, حکومت تھی وہ اس وقت کی اجازت دی تھی. تو عدالت نے سوال حکومت سے پوچھا تھا اور حکومت نے اس کی اجازت دی تھی, اور پھر بعد کے معاملات آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح سے ہوا. تو ڈیلیں وغیرہ تو ہوتی رہی ہیں, لیکن عدالتوں کے اوپر سوال جو ہے وہ واقعی نہیں اٹھانا چاہیے اس وقت, کیونکہ اس وقت جس طرح آج سماعت ہوئی ہے عدالت نے بہت کیئرفلی ہر چیز کو, ہر نقطے کو, ہر پوائنٹ کو, اسی لیے 2-3 بار بریک بیچ میں آیا, وقفہ آیا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس معاملے کو 2 روز کے لیے جو ہے وہ عبوری ضمانت دی جائے. ان 2 ایام کے دوران حکومت کیا کرتی ہے, ابھی میری اطلاعات یہی ہیں کہ پی ایم ایل این نے اس پہ کام کرنا شروع کر دیے کہ اگر وہ بیرون ملک لے جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ان کو ای سی ایل سے نام نکلوانا پڑے گا. یہ بحث بھی ہو رہی ہے کہ ای سی ایل پہ نام نہیں ہے, یہ بحث بھی ہو رہی ہے کہ اگر کورٹ نے اجازت دے دی ہے تو اس کے لیے حکومت کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہم نے پریسیڈنٹ دیکھا ہے کہ جنرل مشرف کے دور میں ای سی ایل سے نام نکالا گیا تھا چودھری نثار کی طرف سے, اور اس کے بعد ہی انہوں نے باہر جو بیرون ملک جو سفر ہے وہ کیا ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ مریم بی بی کی منڈے کو جو ہے سماعت ہے, اس کا بھی انتظار نواز شریف صاحب کرنا چاہتے ہیں, اور وہ خود اکیلے نہیں جانا چاہتے, اور ابھی تک وہ رجسٹ کر رہے ہیں. ان کے خاندان کے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں, اور اگر وہ گئے تو اگر مریم کی بیل ہو جاتی ہے تو وہ شاید اس کے اوپر چلے جائیں جس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں. تو یہ ایک معاملہ نہ بھی ہوتا ہے 2 دن میں کوئی کیا بڑی چیز کیا ہو جائے گی یہ نہیں پتا. میاں نواز شریف کی حالت کتنی سنبھل جاتی ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ بہت سیریسلی اور کریٹیکلی اس وقت بیمار ہیں. ان کی بیماری جو ہے وہ جس نوعیت کی ہے وہ تشخیص تو ہو پا رہی ہے لیکن علاج اس کا نہیں ہو پا رہا. تو یہ اس وقت سب سے بڑا پرابلم ہے. اس کے سیاسی اثرات سے لے کے اس کے عدالتی اثرات, اور اس کے عدالتی اثرات سے لے کے اس کے جو معاشرتی اثرات ہیں وہ تو سارے کے سارے بعد میں دیکھے جائیں گے, جب تک کہ جان بچ نہیں جاتی, اور جان بچانا اس وقت سب سے اہم ایشو ہے. اور اس کے ظاہر ہے کہ پاکستان کی سیاست سے جڑی ہوئی یہ بات ہے. تو باقی انہوں نے بالکل جس طرح سے کہا آپ نے کہ کیسز منگوا لیے, انہوں نے سب کر لیا ہے, معاملات کو دیکھا جا رہا ہے کہ کس طرح اس پورے معاملے کو نمٹنا ہے. حکومت بھی اس وقت جو ہے
وہ غور کر رہی ہے کہ کیا جو بھی سچویشن ہوتی ہے اس میں ان کو کیسے کرنا ہے، کیونکہ عدالت نے کمپیل کیا آج گورنمنٹ کو. آپ نے دیکھا وزیر اعلیٰ پنجاب سے انہوں نے جواب مانگا ہے، انہوں نے چیئرمین نیب سے جواب مانگا ہے، انہوں نے وزیر اعظم سے جواب مانگا ہے. تو بہت میرا خیال ہے کہ ہمیں فخر ہونا چاہیے، ہماری عدالتیں ایسی موجود ہیں جنہوں نے بہت بڑے کریٹیکل ایشو کو، اور پھر جس طرح سے انہوں نے میڈیا کے حوالے سے بھی بات کی ہے کہ ابھی بات ہوتی نہیں ہے تو پھر ڈیل کا تاثر دیا جاتا ہے، اور ٹیلی ویژن چینلز اور سوشل میڈیا کے حوالے سے انہوں نے خاص کر کے بات کی. لیکن یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آج کی جو سماعت تھی اور پھر 2 روز کا بیچ میں جو دورانیہ ہے، ان 2 دنوں کے اندر کیا کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اور کس طرح سے یہ چیزیں آگے جاتی ہیں. یعنی آج نواز شریف صاحب کو جو ہے طبی گراؤنڈ پر پوری ضمانت ملی، اور اس آج کی پوری صورتحال اس کے آنے والے سیاسی اثرات کے اوپر تجزیوں اور تبصروں کا سلسلہ جاری ہے. رانا مبشر، منیزہ جہانگیر، غریدہ فاروقی اور عاصمہ شرازی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں.